जून 1905 में 26 साला नौजवान एल्बर्ट आइंस्टाइन ने एनल्स ऑफ फिजिक्स में एक टेक्निकल पेपर भिजवाया जिसमें उसने रोशनी से मुताल्लिक एक पैराडॉक्स को हल किया और साथ ही इस पेपर में स्पेस और टाइम के मुताल्लिक ऐसे नज़रियात पेश किए कि जिन्होंने मौजूदा तस्वुरात को यकसर बदल दिया। रोशनी से मुताल्लिक आइंस्टाइन को मुश्किल से दो चार करने वाला पैराडॉक्स ये था कि जिसमें 1980 की दहाई में मैक्सवेल ने इलेक्ट्रिसिटी और मैग्नेटिज्म को रियाजियाती फ्रेमवर्क में मुत्तहद किया। इन मसावातों से उन्होंने साबित किया कि इलेक्ट्रिसिटी और मैग्नेटिज्म स्पेस में एक दूसरे को ऑसिलेट करके इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स को तश्कील देते हैं। जब उन्होंने इन वेव्स की रफ्तार का हिसाब लगाया तो मालूम हुआ कि ये बिल्कुल रोशनी की रफ्तार के बराबर है। इस दरियाफ्त की बुनियाद पर यह नतीजा अखज़ किया कि रोशनी दरअसल एक इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव है। इस नज़रिए की बुनियाद पर रेडियो वेव्स, माइक्रोवेव, इंफ्रारेड और एक्स रेज के स्पेक्ट्रम को समझने में मदद मिली। मैक्सवेल की थ्योरी और तमाम तजर्बात के मुताबिक एक जगह पर ठहरी हुई रोशनी जैसी कोई चीज़ मौजूद नहीं। यही वो मसला था कि जिसने दुनिया के बेहतरीन साइंसदानों को उलझाया हुआ था। जब आइंस्टाइन ने इस पर रिसर्च शुरू की तो उन्होंने मैक्सवेल और न्यूटन के पैराडॉक्स को बहुत हद तक अपनी सोचों तक ही महदूद रखा। गैलीलियो के मुताबिक अगर एक ट्रेन 60 किलोमीटर फी घंटा की यूनिफॉर्म वेलोसिटी से आगे बढ़ रही है और ट्रेन के अंदर एक मुसाफिर ट्रेन की हरकत की सिमत में 10 किलोमीटर फी घंटा की रफ्तार से चलता है तो ट्रेन के अंदर मौजूद लोगों के लिए इस मुसाफिर की रफ्तार 10 किलोमीटर फी घंटा ही होगी। लेकिन प्लेटफार्म पर खड़े मुशाहिदा करने वाले के लिए मुसाफिर की रफ्तार 70 किलोमीटर फी घंटा होगी, क्योंकि इसके नज़दीक ट्रेन की रफ्तार और मुसाफिर की रफ्तार आपस में प्लस होंगी, यानी कुल रफ्तार इज इक्वल टू ट्रेन की रफ्तार प्लस मुसाफिर की रफ्तार, जो कि 70 किलोमीटर होगी। इसी तरह अगर मुसाफिर ट्रेन की हरकत के मुखालिफ सिमत में 10 किलोमीटर फी घंटा की रफ्तार से चले तो प्लेटफार्म पर मौजूद मुशाहिदा करने वाले के लिए इसकी रफ्तार 50 किलोमीटर फी घंटा होगी, जिसे गैलीलियन वेलोसिटी एडिशन रूल कहा जाता है। इसी उसूल की बुनियाद पर साइंसदानों का ख्याल था कि रोशनी की रफ्तार भी आम अजसाम की तरह प्लस और माइनस होती है। इनका तसव्वुर था कि अगर कोई खलाई जहाज़ रोशनी की सिमत में हरकत कर रहा हो तो बाहर मुशाहिदा करने वाले के लिए रोशनी की रफ्तार प्लस खलाई जहाज़ की रफ्तार होनी चाहिए, और अगर खलाई जहाज़ रोशनी की रफ्तार के मुखालिफ सिमत में हरकत करे तो रोशनी की स्पीड में इतनी ही कमी आनी चाहिए। यह तस्वर पहली मरतबा गैलीलियो ने पेश किया, लेकिन बाद के तजर्बात खुसूसन माइकलसन मोरले एक्सपेरिमेंट ने साबित किया कि यह तस्वर दुरुस्त नहीं। और एल्बर्ट आइंस्टाइन ने स्पेशल थ्योरी ऑफ रिलेटिविटी में वाज़ेह किया कि स्पेस में रोशनी की रफ्तार तमाम मुशाहिदा करने वालों के लिए हमेशा एक सी ही रहती है, चाहे सोर्स या मुशाहिदा करने वाला किसी भी रफ्तार से हरकत कर रहा हो। यानी रोशनी की स्पीड कांस्टेंट है और कोई भी चीज़ जो मास रखती हो इस स्पीड को हासिल नहीं कर सकती। अगर गाड़ी में खड़ा हुआ शख्स लेज़र लाइट की रेस को ऑन करे तो बस में बैठा हुआ शख्स और रुका हुआ शख्स रोशनी की एक ही रफ्तार को कैलकुलेट करेंगे, जो कि 3 करोड़ किलोमीटर फी सेकंड है, ना इससे कम ना इससे ज़्यादा। रोशनी सोर्स और मुशाहिदकार के दरमियान रिलेटिव हरकत से कतई नज़र हमेशा एक सी रफ्तार से हरकत करती है। 1913 में डेस्टर ने राय दी कि तेज़ी से हरकत करते हुए बाइनरी स्टार्स की मदद से रोशनी की रफ्तार को नापा जा सकता है। साइंसदानों ने मुख्तलिफ तजर्बात करके तस्दीक की कि किसी हरकत करते हुए सितारे से आने वाली रोशनी की रफ्तार किसी साकिन सितारे से आती हुई रोशनी की रफ्तार के बराबर है, और रोशनी की ये रफ्तार किसी मुंबा पर इफ़ेक्ट नहीं करती। यानी फोटॉन्स की रफ्तार सोर्स और मुशाहिदकार के दरमियान रिलेटिव मोशन से कतई नज़र हमेशा एक सी रहती है। रोशनी फोटॉन्स के छोटे बंडल्स पर मुश्तमिल होती है। जब फ्लैश लाइट को ऑन किया जाता है तो तभी हम फोटॉन्स की एक स्ट्रीम को शूट करते हैं। हमारे लिए रफ्तार पैमाना है कि कोई ऑब्जेक्ट मखसूस अरसा में कितनी दूर तक सफ़र कर सकता है। अगर हम कार में 50 मील फी घंटा की रफ्तार से जा रहे हों तो इसका ये मतलब है कि हम 1 घंटा तक इसी हालत में रहें तो 50 किलोमीटर का सफ़र तय कर लेंगे। इसी तरह फासला स्पेस के बारे में एक तस्वुर है। ये 2 पॉइंट्स के दरमियान फासले को नापने का पैमाना है, और टाइम 2 वक़ूओं के दरमियान वक्त का पैमाना है। आइंस्टाइन की स्पेशल थ्योरी ऑफ रिलेटिविटी के मुताबिक वक्त हर मुशाहिदा करने वाले के लिए एक जैसा नहीं होता। अगर कोई जिस्म बहुत ज़्यादा रफ्तार से हरकत कर रहा हो तो उसके लिए वक्त का गुजरना साकिन शख्स के मुकाबले में मुख्तलिफ हो सकता है। फ़र्ज़ करें एक लंबी रेलगाड़ी यूनिफॉर्म वेलोसिटी से चल रही है। गाड़ी के ऐन दरमियान में एक फ्लैश लाइट रखी हुई है, जबकि गाड़ी के दोनों सिरों पर एक एक शख्स बैठा है। अब पहली सूरत यह है कि अगर रेलगाड़ी साकिन हो तो जैसे ही फ्लैश लाइट जलती है रोशनी दोनों सिमतों में एक ही रफ्तार से सफ़र करती है।
چونکہ دونوں افراد فلیش لائٹ سے برابر فاصلے پر ہے، اس لیے روشنی دونوں تک ایک ہی وقت میں پہنچتی ہے۔ دونوں اس بات پر متفق ہوں گے کہ روشنی بیک وقت ان تک پہنچی۔ اب اگر یہ ریل گاڑی بہت زیادہ رفتار سے آگے بڑھ رہی ہے، گاڑی کے اندر بیٹھے ہوئے افراد کے لیے فلیش لائٹ بھی درمیان میں موجود ہے اور وہ خود بھی اسی رفتار سے حرکت کر رہے ہیں۔ ان کے نقطۂ نظر سے دونوں سروں کا فاصلہ برابر ہے، اور چونکہ روشنی کی رفتار ہر مشاہدہ کرنے والے کے لیے ہمیشہ ایک سی رہتی ہے، اس لیے وہ یہی دیکھیں گے کہ روشنی دونوں افراد تک ایک ہی وقت میں پہنچی۔ لیکن پلیٹ فارم پر کھڑا شخص، ایک ساکن مشاہدہ کرنے والا شخص، بالکل مختلف منظر دیکھتا ہے۔ اس کے مطابق ریل گاڑی آگے بڑھ رہی ہے، فلیش لائٹ سے نکلنے والی روشنی جب اگلے سرے کی طرف جاتی ہے تو وہ مسلسل روشنی سے دور جا رہا ہے، اس لیے روشنی کو وہاں پہنچنے میں زیادہ وقت لگتا ہے۔ دوسری طرف پچھلا سرا روشنی کی طرف بڑھ رہا ہے، اس لیے روشنی وہاں پہلے پہنچ جاتی ہے۔ اس طرح پلیٹ فارم پر موجود شخص کے مطابق پچھلے سرے پر روشنی پہلے پہنچی ہے، جبکہ اگلے سرے پر بعد میں۔ حالانکہ گاڑی کے اندر موجود دونوں افراد کے مطابق روشنی دونوں تک ایک ہی وقت میں پہنچی تھی۔ یہ مثال ظاہر کرتی ہے کہ دو واقعات کا سائملٹینیس ہونا حقیقت نہیں، بلکہ مشاہدہ کرنے والے کی حالت پر منحصر ہے، جس سے معلوم ہوتا ہے کہ وقت اور فاصلہ مستقل نہیں، بلکہ حرکت کے ساتھ تبدیل ہو سکتے ہیں۔ وقت کے سست ہونے کے تصور کو سمجھانے کے لیے لائٹ کلاک کا استعمال کیا جاتا ہے۔ یہ کلاک دو میرر پر مشتمل ہے جو ایک دوسرے کے بالکل سامنے رکھے ہوئے ہیں۔ ان کے درمیان ایک فوٹون مسلسل نیچے والے آئینے سے اوپر والے آئینے تک سفر کرتا ہے، پھر واپس نیچے آتا ہے۔ روشنی کا اوپر جا کر واپس نیچے آنا ایک مکمل چکر یعنی ٹک کہلاتا ہے۔ اگر ایک سیکنڈ میں یہ عمل ایک مخصوص تعداد میں مکمل ہو تو ہم اسی تعداد کو ایک سیکنڈ کا پیمانہ مان لیتے ہیں۔ اب تصور کریں کہ یہی اٹامک کلاک ایک ایسی ریل گاڑی کے اندر رکھی ہوئی ہے جو بہت زیادہ رفتار سے حرکت کر رہی ہے۔ ریل گاڑی کے اندر موجود مشاہدہ کرنے والے کے لیے فوٹون صرف سیدھا اوپر اور نیچے سفر کرتا ہے، کیونکہ گاڑی بھی اس کے ساتھ حرکت کر رہی ہے۔ اس کے مطابق فوٹون ہر بار پہلے کی طرح برابر وقت میں آئینوں سے ٹکراتا ہے، اس لیے گھڑی معمول کے مطابق چلتی ہوئی محسوس ہوتی ہے۔ لیکن پلیٹ فارم پر کھڑا ساکن مشاہدہ کرنے والا مختلف منظر دیکھتا ہے۔ اس کے مطابق ریل گاڑی آگے بڑھ رہی ہے، اس کے لیے فوٹون صرف اوپر نیچے نہیں بلکہ ترچھا راستہ اختیار کرتا ہے، کیونکہ روشنی کی رفتار ہمیشہ مستقل رہتی ہے، اس لیے ترچھا اور زیادہ لمبا راستہ طے کرنے کے لیے فوٹون کو زیادہ وقت درکار ہوتا ہے۔ نتیجتاً فوٹون آئینوں سے پہلے کی نسبت کم بار ٹکراتا ہے، یعنی ایک سیکنڈ میں گھڑی کے ٹک ٹک کم ہو جاتے ہیں۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ ساکن مشاہدہ کرنے والے کے مطابق حرکت کرتی ہوئی گھڑی آہستہ چلتی ہے۔ اسی نتیجے کو ٹائم ڈیلیشن کہا جاتا ہے، یعنی یوں کسی جسم کی رفتار روشنی کی رفتار کے قریب پہنچتی ہے، اس کے لیے وقت اتنا ہی سست گزرتا ہے۔ یہی پیشین گوئی بعد میں انتہائی درست اٹامک کلاک کے تجربات سے ثابت ہو چکی ہے، جن میں تیز رفتار سیٹلائٹ پر نصب گھڑیوں کا وقت زمین پر موجود گھڑیوں سے مختلف پایا گیا۔ یہ بات صرف لائٹ کلاک کے لیے درست نہیں بلکہ یہ خود ٹائم کے لیے بھی درست ہے، یعنی کسی رکے ہوئے شخص کی نسبت ایک حرکت کرتے ہوئے شخص کے لیے وقت زیادہ سست روی سے گزرتا ہے۔ تو اس سے ہم یہ نتیجہ نکال سکتے ہیں کہ ساکن شخص کی نسبت حرکت کی حالت میں ہونے میں ہم زیادہ عرصہ تک جینے کے قابل ہوں گے۔ تو اس بات کا اطلاق صرف اس انسان کی عمر پر نہیں ہوگا بلکہ اس کی دل کی دھڑکن بھی سست ہو جائے گی۔ روشنی کی سپیڈ کانسٹنٹ ہونے کی وجہ سے صرف وقت پر ہی نہیں بلکہ لمبائی پر بھی اثر ہوتا ہے، جسے لورنٹز کنٹریکشن کہا جاتا ہے۔ جس طرح وقت سست ہو جاتا ہے، ایسے ہی حرکت کرتا ہوا جسم لمبائی کے روپ میں سکڑ جاتا ہے۔ اب سوال یہ ہے کہ اسپیشل تھیوری آف ریلیٹیوٹی کے مطابق حرکت میں اصل میں کون ہے؟ اس سوال کا کوئی ایک ایبسولوٹ جواب نہیں، کیونکہ یہ نہیں کہا جا سکتا کہ صرف حرکت کرنے والا شخص ہی حرکت میں ہے یا صرف رکا ہوا شخص ہی ساکن ہے۔ حرکت ہمیشہ ریلیٹیو ہوتی ہے۔ فرض کریں کہ ایک شخص تیز رفتار ٹرین میں بیٹھا ہے جبکہ دوسرا شخص پلیٹ فارم پر کھڑا ہے۔ پلیٹ فارم پر موجود شخص کے لیے ٹرین والا شخص حرکت کر رہا ہے، لیکن ٹرین میں بیٹھے ہوئے شخص کے لیے ایسا محسوس ہوتا ہے کہ وہ خود ساکن ہے اور پلیٹ فارم سمیت پوری زمین اس کے مقابلے میں پیچھے کی طرف حرکت کر رہی ہے۔ اس لیے اسپیشل تھیوری آف ریلیٹیوٹی یہ بتاتی ہے کہ کوئی بھی یونیفارم ویلاسٹی سے حرکت کرنے والا فریم دوسرے فریم پر فوقیت نہیں رکھتا۔ فزکس کے قوانین دونوں کے لیے یکساں رہتے ہیں اور حرکت کا فیصلہ ہمیشہ ایک جسم کو دوسرے جسم کے مقابلے میں کیا جاتا ہے، نہ کہ کسی مطلق ساکن نقطے کے حوالے سے، یعنی دونوں اجسام اپنے اپنے نقطہ نظر سے درست ہیں۔ حرکت کوئی مطلق حقیقت نہیں بلکہ ایک ریلیٹیو تصور ہے۔